मेरा नाम लारेब है। कॉलेज में एक लड़के ने मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया। मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन वो ना माना। शायद वो बेशर्म आशिक था, या शायद वो इस उसूल पर सख्ती से यकीन रखता था कि कोशिश करते रहो, एक दिन वो हाँ कर ही देगी। मैं उसकी बातों पर हंस देती थी, और वो दिल ही दिल में खुश होता था कि वो हंसी है, इसका मतलब है कि उसे मुझसे मोहब्बत हो रही है। लेकिन उसने कभी ये नहीं समझा कि मेरी हंसी का मतलब इसके बिल्कुल बरअक्स था। अगर मैं हंसूं तो कभी मोहब्बत में नहीं पड़ूंगी। आज फिर वो मेरे सामने आ खड़ा हुआ। तो तुम कहते हो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। क्या तुम जानते भी हो कि मोहब्बत क्या है? क्या तुम उसके हुकूक जानते हो जिससे मोहब्बत की जाती है? क्या तुम उन जिम्मेदारियों को पूरा करने की अहलियत रखते हो? उसके चेहरे पर उलझन के साए छा गए। वो ऐसे गहरे मामलात के बारे में कुछ नहीं जानता था। वो तो बस हजारों दूसरे नौजवान लड़कों की तरह फिल्मों और ड्रामों की गोद में पिला बढ़ा था और अपनी फितरी ख्वाहिशात को मोहब्बत समझ बैठा था। सच कहूं, जब से मैंने तुम्हें पहली बार देखा है, मेरा सुकून छिन गया है। मुझे हर जगह तुम ही नजर आती हो। मैं वाकई तुमसे मोहब्बत करता हूँ। प्लीज, बस मुझे कबूल कर लो। क्या कबूल कर लूं? मैंने बेपरवाही से पूछा। मेरी मोहब्बत कबूल कर लो। मुझसे मोहब्बत करो। मैं तुम्हें बहुत खुश रखूंगा। मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा। ओह, तुम मेरी हर बात मानोगे? हर एक बात। तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारी ये आम सी आंखें मेरे लिए कितनी खास हैं। लोग तो अक्सर कहते हैं कि महबूब की आंखें समंदर जैसी गहरी होती हैं, और तुम मेरी आंखों को आम कह रहे हो। तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें झूठी तारीफें पसंद नहीं हैं। वो सब झूठ होती हैं। इसलिए मैं सच बोल रहा हूँ। शायद तुम्हारी आंखें आम हों, लेकिन मेरे लिए ये गैर मामूली हैं। और ये गैर मामूली क्यों हैं? इसकी वजह बताओ। क्योंकि उनमें ज़हानत चमकती है। जब तुम्हारे होंठ फूलों की तरह अल्फाज बखेरते हैं, तो तुम्हारी आंखें भी बोलती हैं, जैसे वो तुम्हारे होंठों के साथ साथ बातें कर रही हूँ। ओह, तो तुम मोहब्बत की पहली सीढ़ी चढ़ गए हो, मैंने छेड़ते हुए कहा। अब बताओ, क्या तुम वाकई मेरी हर बात मानोगे? हाँ, हर बात। फिर मुझसे अपनी मोहब्बत को अपने दिल से निकाल दो। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो इस बात को भी मानो। इसकी आंखों में आंसू भर आए जिन्हें वो छुपाने की भरपूर कोशिश कर रहा था। ठीक है, आज के बाद तुम मुझे दोबारा नहीं देखोगी। वो खामोशी से चला गया, जैसे अपनी सच्चाई को साबित करने के लिए कि वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता था। मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते, मैंने सोचा। दिन गुजरते गए। ना कोई कॉल, ना कोई मैसेज। फिर एक दिन वो मेरे पास वापस आया। मैंने तुम्हारी मोहब्बत को अपने दिल से निकाल दिया है। अब तुम मेरे लिए सिर्फ एक आम औरत हो। औरत का लफ्ज़ सुनकर मैं जोर से हंस पड़ी। क्या तुम जानते हो कि तुम्हारी मोहब्बत क्यों खत्म हो गई? क्योंकि वो कभी थी ही नहीं। सच्ची मोहब्बत कभी दिल से नहीं जाती, बशर्ते कि वो असली हो। चाहे एक आशिक अपने महबूब का हाथ कभी न थामे, ख्वाबों में भी नहीं, चाहे उन्हें वो लम्हे कभी जीने को न मिलें, फिर भी सच्ची मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती। वो शर्मिंदा नजर आया। तुम्हें नहीं मालूम मैं कितना रोया, कितनी रातें जागता रहा, कितना तुम्हारे बारे में सोचता रहा। लेकिन फिर मैंने खुद से कहा कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा, मैं भीख मांगने वापस नहीं आऊंगा। इसलिए मैं कहता हूं कि मेरी मोहब्बत खत्म हो चुकी है। वैसे भी तुम्हारे साथ शादी मुमकिन नहीं है। क्यों? क्या मुझे कोई छूत की बीमारी है? मेरी हिस्से मज़ाह जाग उठी। हंसते हुए उसने वजाहत की, हमारे खानदान में कबीले से बाहर शादियां नहीं होती हैं। तो क्या तुम्हारा खानदान कबीले से बाहर मोहब्बत करने की इजाज़त देता है? मैंने फौरन पलटकर कहा। वो खामोश हो गया। वो क्या कह सकता था? दरअसल मैं बस तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ। तुम बहुत अच्छी लड़की हो। अगर तुम मुझ पर फिदा हो जाती तो मेरी नज़रों में तुम्हारी कदर कम हो जाती। हम लड़के,
ہم ایسی لڑکیوں سے محبت تو کرتے ہیں لیکن ان سے کبھی شادی نہیں کرتے۔ اب میری باری تھی حیران ہونے کی۔ میرا منصوبہ کامیاب ہو چکا تھا، وہ سچ بول رہا تھا، لیکن میں اس کی نئی چال بھی سمجھ چکی تھی۔ ایک مرد کو تسکین کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے وہ ذہنی ہو یا جسمانی۔ جب اسے احساس ہوا کہ وہ مجھے کبھی واقعی حاصل نہیں کر پائے گا تو اس نے دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا۔ باتوں کے ذریعے وہ ذہنی سکون چاہتا تھا، اچھا وقت گزارنے کا ایک طریقہ۔ تو دوست بن کر ہم کیا کریں گے؟ سچی دوستی کا کیا مطلب ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہم ایک دوسرے سے سب کچھ شیئر کریں گے، میں تمہیں تحفے دوں گا، ہم ایک ساتھ شاپنگ پر جائیں گے، گھومیں گے پھریں گے، اچھا کھانا کھائیں گے، خوشی اور غم میں ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے، ہمیشہ کے لیے سچے دوست۔ محبت کی جگہ دوستی کا لفظ آ گیا تھا، لیکن ارادے اور خواہشات وہی تھیں۔ ایک لڑکا اور لڑکی کبھی سچے دوست نہیں ہو سکتے۔ ہاں، وہ ہم جماعت ہو سکتے ہیں، لیکن جب پڑھائی ختم ہو جاتی ہے تو رابطہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ سچی دوستی ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ تم محبت کو قبول نہیں کرتی، دوستی کو بھی انکار کر رہی ہو۔ ٹھیک ہے، پھر میری بہن بن جاؤ۔ میں اتنی اچھی لڑکی کو کھونا نہیں چاہتا۔ میں بھی ایسے اچھے لڑکے کو کھونا نہیں چاہتی، میں نے دل میں کہا۔ یہ اس کی آخری چال تھی۔ جب محبت ناکام ہو گئی، جب دوستی ناکام ہو گئی، تو وہ بھائی بہن کے پیچھے چھپ گیا۔ تو بہن بھائی بن کر ہم کیا کریں گے؟ میں نے پوچھا۔ ہم ایک ساتھ وقت گزاریں گے، سب کچھ ایک دوسرے سے شیئر کریں گے، صبح کی سیر پر جائیں گے، جاگنگ کریں گے، ٹینس کھیلیں گے، بہت ہنسیں گے، زندگی کا مزہ لیں گے۔ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ تمہاری زندگی بورنگ ہے؟ تھوڑا بدلو اور تم دیکھو گی کہ تم کتنی خوش ہو جاؤ گی۔ ایک سچا بھائی بہن کا رشتہ، بالکل بے ضرر۔ اور اسی دوران میں دل ہی دل میں سوچتی رہی، تم بہن کا لفظ ڈھال بنا کر مجھ سے تسکین چراؤ گے، اپنی آنکھوں سے میرے چہرے کو چھوؤ گے، ٹینس کے دوران میرے جسم کی حرکات کو بھوکی نظروں سے دیکھو گے، اپنا وقت رنگین بناؤ گے۔ میں نے بلند آواز میں کچھ نہیں کہا، لیکن میری آنکھیں بولیں۔ وہ انتظار کرتا رہا، نظریں چرا کر میری بات کا انتظار کرتا رہا۔ معاف کرنا، میں نے پختگی سے کہا، میری خوشیاں، میرا کھانا، میری سیریں، میری زندگی کے رنگ، میری ہنسی، میرے غم اور خوشیاں، یہ سب کسی اجنبی پر منحصر نہیں ہیں۔ میں اپنے والد کے ساتھ سیر پر جاتی ہوں، ان کی محبت بھری باتیں مجھے سکون دیتی ہیں۔ میری والدہ میری سب سے اچھی دوست ہیں، میرے غم اور خوشی کی ساتھی۔ میری سہیلیاں لاجواب ہیں، جب کھانے پینے کی بات آتی ہے ہم بہترین وقت گزارتے ہیں۔ میرے اساتذہ میرے رہنما ہیں۔ میں اپنے بھائی سے گھنٹوں باتیں کرتی ہوں، معصوم لڑائیاں، جلد ہی صلح۔ ہم زیادہ دیر الگ نہیں رہ سکتے۔ اس کی بائیک کے پیچھے بیٹھ کر میں آزادی محسوس کرتی ہوں۔ اس کے ساتھ شاپنگ کرنا سب سے اچھا ہے۔ میں خوش ہوں۔ میں ان میٹھے رشتوں کو ایک نیا رشتہ بنا کر خراب نہیں کرنا چاہتی۔ لڑکیاں اپنی خوبصورت زندگیوں کو اجنبی مردوں سے کیوں جوڑتی ہیں؟ خوابی دنیا کے پیچھے بھاگتے ہوئے وہ زندگی بھر اپنی آنکھوں کو زخمی کر لیتی ہیں۔ یہ کہہ کر میں وہاں سے چلی گئی۔ مجھے پرواہ نہیں تھی کہ اس کا رد عمل کیا تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ اس نے ایک سبق سیکھ لیا ہے۔ اس رات میں نے سجدہ شکر ادا کیا اور رو پڑی۔ اے میرے اللہ، مجھے اسی طرح ثابت قدم رکھنا، اس دور میں بھی میرے قدموں کو ڈگمگانے نہ دے۔